बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद नवाज और आप देख रहे हैं अर्ज़ मुक़द्दस। आज एक इंग्लिश हॉलीवुड की मूवी पे बात करते हैं। हॉलीवुड तो नहीं, शायद रशियन मूवी है जिसका नाम है एनिमी एट द गेट। उस मूवी में मैं काफ़ी अर्सा पहले देखी थी, लेकिन आज किसी बात पे वो याद आ गई। तो जब याद आई तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो उसके साथ कनेक्ट होती गई। फिल्म को अब मैंने दोबारा भी नहीं देखा, अब जो सरसरी सी मुझे याद थी उसी पे ये वीलॉग बनाते हैं। फिल्म का जो पस मंज़र है वो 1945 की जो दूसरे जंगी अजीम है तब का है। शायद 1944 या 45 का सीन उसमें चल रहा है। तो जो दो मुखालिफ अफवाज हैं वो एक रशिया की और एक अमेरिका की है। तो ये सारी दुनिया को पता है, हिस्ट्री है कि अमेरिका की फ़ौजों ने रशिया पर हमला किया था। तो मैं फिर भी थोड़ा भूल रहा हूँ, लेकिन यही समझ लें इसी तरह की कहानी। जंग काफ़ी गंभीर सूरत हाल में थी, उसका कोई फैसला हो नहीं रहा था। तो अमेरिकन ने अपने लिए जो उनके स्पेशल शूटर थे, लॉन्ग रेंज शूटर जिनको स्नाइपर कहते हैं, वो उन्होंने बुलवाए। और ये खबर जब लीक हुई रशियंस के सामने तो रशियंस थोड़े परेशान हुए, क्योंकि उसमें एक उनका बहुत ही खास शूटर भी था जो बहुत खतरनाक और परफेक्ट निशानेबाज माना जाता। वो इस बात से डर गए अब अमेरिकन के पास हमारी कमजोरी आ जाएगी, वो दूर से हमारे अफसरान को, हमारी जो अहम तनसीबात हैं उनको टारगेट करेंगे। तो ये वाकई परेशान कौन सूरत हाल थी। ये 1945 की मैं बात कर रहा हूँ, दूसरी जंग अजीम में। तब जो ये लॉन्ग रेंज स्नाइपर शूटर होते थे ये वाकई बहुत खतरनाक माने जाते थे। तो इनके ऊपर बहुत सारी मूवीज़ हैं, ये मूवी भी आप देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो जब उन्होंने ये बुलवाए शूटर तो उनके अपने काफ़ी सारे अफसरान इस चीज़ पे संजीदगी से सोचने लगे। इसी दौरान इनकी कोई एक ग्रोह किसी जगह पे गुरीला हमला करने के लिए जाते हैं, वहाँ वो फंस जाता है। वो फंसते हैं तो उनके काफ़ी सारे लोग मारे जाते हैं और उनका कोई एक बड़े रैंक का अफसर और एक आम सा सिपाही बच जाता है। तो वो जिस जगह पर छुपे होते हैं वहाँ सामने कोई अपना मुखालिफ अफसर नज़र आता है। तो वो जो सिपाही होता है वो अपने ऑफिसर से कहता है कि सर मुझे इजाज़त दें, मैं इन 3 लोगों को शूट कर सकता हूँ। तो उसका जो ऑफिसर होता है वो शायद उसे कहता है कि नहीं तुम नहीं कर सकते, लेकिन वो बज़िद होता है, मजबूरन उसका अफसर उसको इजाज़त दे देता है। और वो 3 लोग होते हैं, वो तीनों को मार गिराता है। जब ये मारते हैं तो उसका अफसर जब वापस आ जाते हैं तो उसकी बड़ी तारीफ करता है, उसकी बड़ी इज्जत करता है। तो बाद में किसी मीटिंग में जब उस अफसर के सामने ये मसला रखा जाता है कि अमेरिकन ने शूटर बुलाए हैं, स्नाइपर बुलाए, तो इसका क्या हल निकाला जाए। तो वो अफसर उसके जहन में फ़ौरन वो लड़का आता है। तब वो तारीख की एक सबसे बड़ी बात कहता है। वो कहता है कि हीरो बनते नहीं, हीरो बनाए जाते हैं। किसी भी कौम के लिए हीरो बनाना बहुत ज़रूरी होता है। तो उस लड़के को भी हम हीरो बनाते हैं। उसका निशाना मैंने खुद देखा है, काफ़ी अच्छा निशाना है। तो बाकी भी हम स्नाइपर इकट्ठे कर लेंगे, उस लड़के को फ़िलहाल हम हीरो बनाते हैं। और यही बात हुई तो लोगों ने उसके बारे में कहानियाँ लोगों तक पहुँचाना शुरू कर दी। और फिर आपको पता है जब लोगों के बीच में कोई भी अफवाह पहुँचती है तो ये बहुत दूर तक जाती है। तो ऐसे अफवाहें फैला कर, कहानियाँ बना कर उस लड़के को वाकई में हीरो बना दिया। और वाकई जब उस लड़के की कहानियाँ मशहूर होना शुरू हुई तो उसकी अपनी फ़ौज का मोराल काफ़ी बुलंद होना शुरू हो गया। ये बातें जब मुखालिफ फ़ौज के पास पहुँचती हैं तो वो वाकई परेशान हो जाते हैं और उसका इतना ज़्यादा असर लेते हैं कि वो जंग भी हार जाते हैं। अब आते हैं इंडिया की तरफ। इंडिया इसी जो स्ट्रेटजी है इसको पूरी तरह अपनाए हुए है। इंडियंस अपने जितने भी उनके लेजेंड्स हैं उनके ऊपर मूवीज़ बनाते जा रहे हैं, धड़ाधड़ मूवीज़ बनाते जा रहे हैं। हत्ता के उनके जो जिंदा लेजेंड्स हैं उनके ऊपर भी मूवीज़ बन रही हैं। इससे पहले अक्सर ऐसे होता था कि कोई लेजेंड मरे हुए भी उसको काफ़ी अर्सा हो चुका होता है, उसके ऊपर कोई बायोग्राफी इस तरह की मूवीज़ बनती हैं, डॉक्यूमेंट्री टाइप की, या कोई कहानी या मूवी बनती है। लेकिन इंडियंस अपने जो लिविंग लेजेंड्स हैं उनके बारे में भी मूवीज़ धड़ाधड़ बना रहे हैं और अपनी कौम को मोटिवेट कर रहे हैं। इसका वाकई में असर हो रहा है, क्योंकि इससे पहले इंडियंस कभी भी पाकिस्तानियों के साथ कोई भी खेल हो या किसी भी महाज पर कोई भी मसला हो तो वो थोड़ा डर जाते थे। लेकिन वो कुछ अरसा था, उसके बदले में अब पाकिस्तानियों को इतना ज़्यादा मोरल डाउन किया गया और इंडियंस को इतना ज़्यादा मोटिवेट किया गया कि अब हर मैदान में, हर मामले में इंडियंस पाकिस्तानियों के ऊपर हावी नज़र आते हैं। इसके बरक्स पाकिस्तान में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में आए रोज़ कोई छोटा सा एक इंसान हो ना, वो भी कोई ऐसा काम करे हीरोगिरी वाला, तो सारे उसके पीछे हाथ धोकर पड़ जाते हैं और तब तक उसकी जान नहीं छोड़ते जब तक उसके अंदर से हीरोगिरी ख़त्म नहीं हो जाती। पाकिस्तान में जो वफात पा चुके हैं
ان لیجنڈز کو تو پوری پلاننگ کے تحت بلا دیا گیا، لیکن جو زندہ ہیں ان کو جہاں موقع ملتا ہے ان کی تذلیل کی جاتی ہے۔ کئی ابھی موجودہ صورتحال میں کتنے ایسے واقعات ہوئے ہیں جو ہمارے لیجنڈز ہیں ان کی اچھی خاصی تذلیل کی گئی، اور عوام نے اس کا نوٹس بھی نہیں لیا۔ عوام کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کا جو ایک ہیرو ہوتا ہے وہ آپ کا اساس ہوتا ہے، اس قوم کا اساس ہوتا ہے، لیکن ہماری عوام اس قدر اس کو پسماندہ ذہنیت کر دی گئی ہے اس کی کہ یہ اس حد تک بھی سوچنے کو تیار نہیں کہ ہمارے لیجنڈز کی ہمارے سامنے بےزتی کی جا رہی ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال عمران خان ہے، جن کی پوری دنیا میں عزت ہے، ہر بندہ ان کی عزت کرتا ہے، لیکن عزت نہیں تو پاکستان میں ایک گروپ پہ ایک طبقہ ہے وہ ان کی عزت نہیں کرتا، اور ان کی افواہیں، جس طرح آپ کسی کو ہیرو بناتے ہیں اسی طرح آپ باتیں کر کر کے کسی کو ولن بھی بناتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں، حالانکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ سب پروپیگنڈا ہے، جھوٹ پر مبنی ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے طبقات ہیں جن کی رسائی انٹرنیٹ تک نہیں، یا وہ جو حالات و واقعات سے باخبر نہیں رہتے، ایسے لوگ ان افواہوں پر یقین بھی کر لیتے ہیں۔ تو یہ اور کسی کا نہیں، اس ملک کا، اس ہماری ارض پاک کا نقصان ہے۔ اس ملک کے جتنے جو لیجنڈز گزر چکے ہیں ان کو بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے تھا، لیکن ان کو انہوں نے مٹی میں دفن کر دیا، اور ان کی جو یادیں ہیں وہ ہمارے دماغوں میں اور سینوں میں دفن کر دی گئی۔ اب کوئی بھی ان کو یاد نہیں کرتا۔ ہماری قوم اس قدر پسماندہ ہو چکی ہے کہ آپ ان کو کوئی پاکستانیت کے بارے میں یا دین کے بارے میں کوئی بات کریں تو وہ آگے سے کہتے ہیں جات تنگ نہ کر۔ حالانکہ دنیا اس چیز کی گواہ ہے کہ پاکستان میں آج بھی اگر دیکھا جائے تو لیجنڈز کی کمی نہیں ہے، ہیروز کی کمی نہیں ہے۔ پاکستان نے بے بہا ہیروز پیدا کیے، لیجنڈز پیدا کیے، جن کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی، پوری دنیا میں ان کا نام ہے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کو پاکستان سے باہر تو جانا جاتا ہے لیکن پاکستان کے اندر نہیں جانا جاتا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ ایک پوری پلاننگ کے تحت اس قوم کو اس طرح پسماندہ رکھا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس قوم میں ہیرو پیدا ہونے بند ہو جائے وہ قوم تباہی کا شکار ہو جاتی، اور جو قوم اپنے ہیروز کو بھلا دیتی ہے وہ پھر دنیا میں کسی کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ وہ قوم ذہنی طور پر بھی اور عملی طور پر بھی غلام بن جاتی ہے۔ پاکستانیوں کے پاس جب تک لیجنڈز تھے اور ہر فیلڈ میں تھے، کوئی ایک مخصوص فیلڈ نہیں تھی، ہر فیلڈ میں تھے، تب تک پاکستانیوں کا مرال بہت ہائی تھا۔ اور اب پاکستان کی موجودہ حالت ایسی ہے کہ جو پاکستان اس اپنے ایشیا میں سب سے زیادہ ترقی کرنے والا ملک تھا وہ اب سب سے زیادہ زوال پذیر ہے۔ پاکستان سے جو چھوٹے ممالک تھے جنہوں نے کبھی پاکستان کی شاگردی میں اپنے ملک میں ترقیاتی کام کروائے تھے، وہ بھی اب پاکستان سے بہت دور نکل چکے ہیں۔ آئیے ساتھ دیجئے اس ملک کے جتنے جو ہیروز لیجنڈز گزر چکے ہیں اور جو بھی موجودہ ہیں، جو حیات ہیں، ان سب کی عزت کریں، ان سب کو اپنی عوام کے سامنے لے کے آئیں اور اپنی عوام کو بتائیں کہ ہم کوئی ایسی گئی گزری قوم نہیں ہے۔ بس حالات و واقعات ایسے ہو چکے ہیں، پاکستان کی حالت اس درجے بری ہو چکی ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہم سب مل کر اس ملک کو اس دلدل سے نکال لیں گے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ہیروز اور اپنے لیجنڈز کو دوبارہ سے زندہ کریں اور ان کے نقش قدم پر چلیں۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔